ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप ते खलीफा हज़रत बख्तियार काकी होए, फिर हज़रत बख्तियार काकी तो हज़रत बाबा फरीद तीसरी जगह ते होए। या जितने भी जोया जितने भी इधर कबीले ने लाले का माने का जितने भी इस तरफ कबाइल ने भावल नगर साइड रियासत साइड थे इन्हां दी बैकग्राउंड किसी को पुछ के देखो या नेट ते रिसर्च करके देखो। इन्हां कबीलियां नूं अगर इस्लाम दे विच लैके आए ने सरकार दी ते कलमे दी माला इन्हां दे गले विच किसे पाई ते बाबे फरीद ने पाई है। तो बाबे फरीद का जो दादा पीर है हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी वो भी हसनी सैयद है, हसनी सैयद है। और 3-4 महीने पहले ना एक बड़ी कराची दे अंदर बड़ी परेशानी और बेचैनी फैली, बड़ी बेचैनी कराची के अंदर फैली। वो क्यों, किस चीज़ की कि समंदर पीछे से जहाँ से समंदर जिन जिन मुल्कों से गुज़रता है वहाँ के अंदर वहाँ ऐसी लहरें उठने वाली है वो जो शहरों को तबाह करके रख देंगी। और यहाँ आप अभी भी चंद महीने पहले की बात है, कोई 2-4 साल या साल 1.5 साल पहले की गल नहीं है, होण की गल है। तो उस वक़्त हुकूमत ने जो समंदर के किनारे पर आबादियाँ थी वो सारी आबादियाँ खाली करवा ली, वो शहर खाली करवा लिए, क्लिफ्टन का इलाका सारा खाली। तो आप अभी भी नेट पे जाके देखें वो जो कई 100 सालों से रह रहे हैं वहाँ, जिनकी नस्लें, जिनका कारोबार, जिनका मकान, वो वहाँ से उठने का नाम नहीं लेते। हुकूमत पुलिस ज़बरदस्ती उन्हें उठवा रही है कि भाई अगर ये लहर आ गई तो आप सारे गर्क हो जाएंगे। पिछले मुल्कों के अंदर कई जगह पे उन लहरों की वजह से नुकसान हुआ। वो सब क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं अल्लाह करम करेगा। यार अल्लाह तो करम करेगा, अपनी जान भी तो बचाओ ना। मगर वो कहते हैं हमें यकीन है कि जिसके साए में, जिसके दामन में रह रहे हैं वो इमाम हसन पाक की औलाद से है, जिसे अब्दुल्ला शाह गाजी कहते हैं। मुझे बहुत बड़े आलिम का, मिंबर रसूल पर बैठा हूँ, बहुत बड़े आलिम का फ़ोन आया जब ये वक़्त गुज़र गया, वो टाइम गुज़र गया। वो कहने लगे ये अल्लाह ताला अपने बंदों की इज़्ज़तें रखता है। मैंने बोला ये तो कुरान मजीद के अंदर है, वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वलि रसूलिही वलिल मुअमिनीन वलाकिन्नल मुनाफ़िक़ीन ला यालमून। अल्लाह फरमाता है इज़्ज़त है तो अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए और मोमिनों के लिए इज़्ज़त है। मुनाफिक इस इज़्ज़त को नहीं जानते। वलाकिन्नल मुनाफ़िक़ीन, ये 28वां पारा है। कौन सा पारा है? 28वां पारा सूरह मुनाफ़िकून, उसके अंदर है। अल्लाह फरमाता है इज़्ज़तां जिन्नियां भी ने वो अल्लाह वास, अल्लाह नू किसी ने इज़्ज़त नहीं दी, अल्लाह ने खुद इज़्ज़तां बनाइयां ने ते अल्लाह ने अपने बंदियां नू दित्तियां ने। और आगे अल्लाह ने अपने रसूल के मानने वाले मोमिनों को इज़्ज़तें अता की है। तो वो मुझे कहने लगे कि अल्लाह ताला ने अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह की वजह से इस इलाके को अपने करम से अल्लाह ताला ने बचाया है। तो जिसके एक बेटे, और ये भी कुरान मजीद के अंदर है कि इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, कि अल्लाह की रहमत करीब है मुहसिनीन के लिए, कि जो मोहसिन है, जो एहसान करने वाले लोग हैं, जो एहसान करके जतलाते नहीं हैं, वो पता भी नहीं लगने देते कैसे नेकियां लोगों से कर देते हैं। तो जिंदा एक पुत्र अब्दुल्ला शाह गाजी हो, एक बेटा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हो, उसका दाताली हुजवेरी उसकी नस्ल से हो, और जिसकी नस्ल से पीराने पीर गौसे पाक हो, जिसकी नस्ल इतने आला मकाम वाली है, उस असल हज़रत इमाम हसन पाक का मकाम क्या होगा? हज़रत इमाम हसन पाक, अल्लाह अकबर। आप चंद साल के हैं, चंद सालां दे ने, और इधर मियाँ बीवी सहाबी है, मियाँ बीवी सहाबी हैं। ये करमावाला शरीफ के जो सैयद हैं, सैयद इस्माइल शाह साहब, बड़े जिनकी वजह से करमावाला शरीफ कहा जाता है, हज़रत पीर सैयद इस्माइल शाह साहब, ये उन्होंने बात लिखी है। और जहाँ लिखी है वो मैं आगे ये किताब भी साथ लेके आया हूँ। अब दौर जो है वो जदीद आ गया है, रेफरेंस का दौर आ गया है। तो ये लिखते हैं कि 2 सहाबी मियाँ बीवी सहाबी हैं। मियाँ बीवी दुआ दा रंग बड़ा चिट्टा,
दोनों की रंगत चेहरे की जिस्म की सफेद चिट्टा रंग ते पुत्र जिहड़ा होया वो काला शाह होया बेटा काला। हुण वो मियाँ बीवी खावंद जो बुढ़ी नूं आखे कि नहीं अस्तगफिरुल्लाह, जो उनके ज़हन में सवाल आया कि ये मेरा बेटा नहीं हो सकता, ये तो काला है, ये तो ये है वो है। रोज़ाना उनकी लड़ाई। एक दिन सहाबिया ने कहा हम सरकार की बारगाह में ना चलें, वहाँ फैसला हो जाएगा। सहाबा के नज़रियात देखें, सहाबियात के नज़रियात देखें। सरकार की बारगाह में चलते हैं, फैसला हो जाएगा। अल्लाहु अकबर। इमामुल अंबिया शब असरात दूला रहमतुल लिल आलमीन, मेरे तेरे मदनी करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसहबिही व बारक व सल्लम दी बारगाह के अंदर सहाबी मियाँ बीवी आए, आके अर्ज की या रसूल अल्लाह, मैं अपनी बीवी नूं ए गल्लां करदा रहना, ताने देंदा रहना कि मेरा रंग भी सफेद तेरा रंग भी सफेद, ये साडा पुत्र नहीं हो सकता, ये हमारा बेटा नहीं, ये मेरा बेटा नहीं। असल ते मामलात अल्लाह ताला ने कुछ होर करवाने सन, जाहिरन सबब मियाँ बीवी बने, वो बच्चा जाहिरन सबब बने। सरकार दी बारगाह विच आके अर्ज कीती, गल बात कीती, उधरों नवासाए रसूल, जिगर गोशाए बतूल, दिल बंदे अलीउल मुर्तजा हजरत इमाम हसन मुज्तबा सरकार रदी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ ले आए। इधर मियाँ बीवी गल कर रहे ने, पुत्र अपना काले रंग वाला नाल लेके आए ने, ते या रसूलल्लाह सहाबी कह रहा है, प्यो कह रहा है, बाप कह रहा है, वालिद कह रहा, आका मैं अपनी बीवी नूं ताने देंदा रहना, इनू कहना है पुत्र मेरा नहीं, इनका रंग काला है। इधर से इमाम हसन पाक आए, जैसे ही उस बच्चे काले रंग वाले ने इमाम हसन पाक को देखा, खड़ा हो गया, वो बच्चा खड़ा हो गया, इमाम हसन पाक को देख के खड़ा हो गया। मेरे आका ने फरमाया तुहाडे सवाल का जवाब आ गया, इसने मेरे हसन का एहतराम किया है। एहतराम वही करता है जो हलाली होता है, हरामी कभी जो है एहतराम नहीं कर सकता। अल्लाह या रसूल अल्लाह, या ये मैं अपने से नहीं, ये किताब मेरे पास है आले रसूल, इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि सरकार ने फरमाया अगर ये नुतफा नाजायज होता, हलाली ना होता, तो मेरे बेटे हसन का कभी एहतराम ना करता, मेरे बेटे हसन के अदब के अंदर कभी खड़ा ना होता। और फिर आगे इमाम हसन पाक ने फिर क्या किया, जब उसने एहतराम किया, ये लजपाल लोग ने, ये बड़े ही लजपाल ने, ये बड़े ही लजपाल ने, जिन्हें उस बच्चे ने, क्योंकि वो भी चंद सालों का सी, वो खड़ा होकर उन्हें एहतराम किया, इमाम हसन पाक के करीब गया, आपने उनके चेहरे ते हाथ फेरिया, उनका रंग भी चिट्टा कर छड़िया। बड़िया बड़ी करीमा इस दौर में आ गई ने, काले चिट्टे हो जान दे, मगर ऐसे ही अजमत शान जो इमाम हसन पाक के हाथ के अंदर है, उनके चेहरे ते फेरिया, सिर्फ चेहरा ही उनका चिट्टा नहीं होया, उनका जिस्म भी चिट्टा हो गया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वलिल्लाहिल इज्जत वले रसूलिही वलिल मुमिनीन, ये इज्जत किसके लिए? अल्लाह के लिए, और अल्लाह ने अपने रसूल को भी, रसूल के मानने वालों को भी। ये तो फिर मेरे आका की नस्ल पाक से है। सरकार ने खुद फरमाया तुहानू सानू ते घर वाले चौधरी बनाया होना है, सरदार बनाया, जनाब कुछ ना कुछ बनाया, मगर इधर देखें मेरे आका ने खुद झोली में बिठा कर फरमाया इब्नी हाजा सैयद, और लोगों ये मेरा बेटा सैयद है। ये बुखारी शरीफ, सरकार ने फरमाया लोगों मेरा बेटा हसन सैयद है। फरमाया लोगों एक वक्त आएगा मुसलमानों की दो जमातों के अंदर, दो ग्रोहों के अंदर ये सुलह करवाएगा,
پھر وہ وقت آیا جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ معاملات ہوئے تو دیکھا حالانکہ مولا مرتضیٰ اور امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے یہ بات یاد رکھنا کہ سرکار نے خود فرما دیا حق علی کے ساتھ ہے. حق کس کے ساتھ ہے؟ علی پاک کے ساتھ ہے. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم انسان سوائے انبیاء کی ذات کوئی بھی معصوم نہیں ہے. اور تمام علماء نے، داتا صاحب نے لکھا ہے، داتا صاحب نے، یہ اجتہادی معاملہ تھا. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے ہوا، صحابی رسول ہیں، دنیا کائنات کے سارے ولی رل جائیں صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر نہیں ہو سکتے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا بڑا مقام ہے، بڑا مقام ہے. صحابی رسول بھی ہیں، میرے آقا کے رشتہ دار بھی ہیں، سالہ بھی لگتے ہیں میرے آقا کی. ان کی ہمشیرہ میرے آقا کی بیوی امت کی ماں ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا. ساری دنیا کائنات کے ولی غوث کتب ایک پاسے ہو جان، صحابی کے پاؤں کی خاک کے برابر نہیں ہو سکتے. صحابی ایک چھٹانک جو خیرات کرتے، بعد میں آنے والے احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خیرات کرتے، تو صحابی کے اس ایک چھٹانک جو کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ میں اپنے سے نہیں کہہ رہا، یہ قرآن و حدیث کا نچوڑ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. میرا رب فرما رہا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى. جن کو رب فرمائے، جن سے اللہ وعدہ فرمائے. وعدہ غیروں سے نہیں کیا جاتا، اپنوں سے وعدہ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اس لیے بہرحال تو اس وقت سرکار نے جو فرمایا یہ میرا بیٹا سردار ہے، میرا بیٹا سید ہے، اس وقت آپ نے جو صلح کی اور مسلمانوں کو قتل و غارت سے بچایا، اور آپ خلیفہ تھے. اج تے علاقے دی کوئی کونسلری قربان نہیں کرتا، کوئی ایم پی اپنی سیٹ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اگر کوئی چھوڑتا ہے تو پاکستان کی تاریخ کے اندر ایک ہی بندہ تھا جس نے میرے آقا کی عظمت پر، ختم نبوت پر نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دیا تھا، میر ظفر اللہ جمالی. اس نے کہا جس اسمبلی کے اندر میرے آقا کی ختم نبوت پر جو ہے کوئی ڈاکہ ڈالے تو پھر، حالانکہ وہ وزیر اعظم بھی رہ چکا تھا میر ظفر اللہ جمالی، اس نے سرکار کی محبت کے اندر استعفیٰ دیا تھا. آپ چیک کریں، چیک کریں، میں ذمہ دار ہوں اپنی بات. ادھر دیکھیں، اتنی پوری روح زمین پر جس کی حکومت ہو، خلیفہ ہو میرے آقا کا، اور پھر جو ہے سب کچھ قربان کر دے نانے کی امت کے لیے، اسے حضرت امام حسن پاک کہتے ہیں. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے جو صلح کی، اپنوں نے جو زیادہ ٹھیکیدار اہل بیت اطہار کے بنتے ہیں، اگر میری زبان پر کوئی شک ہو، جواد نقوی یا لاہور کے اندر چندرائے کے اندر اس کا نیٹ پر بیان موجود ہے کہ جس وقت حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے صلح کی، تو امام حسن پاک کے جو ساتھی تھے، آج کی زبان میں جنہیں شیعہ کہا جاتا ہے، انہوں نے حضرت امام حسن پاک کو مارا، مسلح کھینچا. یہ اس کی زبان سے کتابوں کے اندر موجود ہے، کتابیں میں ساتھ لاتا ہوں. تقریباً جو زیادہ حبدار تھے انہوں نے حضرت امام حسن پاک کو مارا، مسلح کھینچا، چہرے پر مارا کہ تو نے اس سے صلح کر لی. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ جیسا دنیا کائنات کے اندر جس گلشن کو اجاڑا جا رہا تھا، اس گلشن کو بہار دی ہے تو امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ نے بہار دی ہے. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ جیسا جگرا دنیا کے اندر کسی کا نہیں ہوگا میرے آقا کی امت کے اندر. آپ کا دشمن بھی سامنے پہاڑ کو مخاطب، پہاڑ کو دیکھ کر کہتا تھا، وہ آگے میں بیان کروں گا
لوگوں نے کہا تو تو امام حسن پاک کا دشمن تھا، تو ان کی تعریف کر رہا ہے۔ اس نے کہا یہ سامنے جو پہاڑ ہے نا، یہ پہاڑ چھوٹا ہے، امام حسن پاک کا دل اس سے بھی زیادہ بڑا اور مضبوط تھا۔ یہ دشمن بھی امام حسن پاک کے لیے۔ مروان بعد نے ایک اور کر جو ہر وقت آپ کو بک بک کرتا رہتا تھا، بکواس کرتا رہتا تھا، جب آپ کا جنازہ اٹھا امام حسن پاک کا، تعریفیں کر رہا ہے، رو رہا ہے، لوگوں نے کہا ظالم تو نے تو امام حسن پاک کو بڑے دکھ دیے ہیں، مگر آج تو رو رہا ہے اور ان کی تعریفیں کر رہا ہے۔ کہا ہاں یہ پہاڑ چھوٹا ہے، امام حسن پاک کا دل اس سے بھی بڑا تھا اور مضبوط بھی اس سے زیادہ تھا۔ وہ حضرت امام حسن پاک، ان کی زندگی کے بڑے گوشے ہیں، ان جیسا سخی کوئی نظر نہیں آتا جس نے اپنا سارا گھر کئی دفعہ اللہ کے رستے کے اندر خیرات کر دیے، سارا گھر۔ اور بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے کمینے لوگ ہر دور میں آتے ہیں۔ ایک شخص آپ کے ساتھ چل رہا ہے، نال کی کر رہا ہے، آپ کے بابا مولا مرتضیٰ کے خلاف بک بک کر رہا ہے، بڑی بکواس کر رہا ہے، آپ خاموشی سے آ رہے ہیں، کرتا بک بک کرتا آ رہا ہے۔ آپ جب گھر کے قریب پہنچے، تھک گیا، گالی نکال کے اپنے خود سے باطن کا اظہار کر کے تھک گیا۔ فرمایا تینوں بھوک تو نہیں لگی؟ کھانا تو نہیں کھانا؟ تجھے کپڑوں کی ضرورت تو نہیں ہے؟ کہا میں آپ کے بابا کو گالی نکال رہا ہوں، آپ مجھے کھانا پوچھ رہے ہیں۔ کہا وہ تیرا ضمیر ہے، وہ تیرا برتن ہے، وہ تیرا کردار ہے، نواسہ رسول کا یہ کردار ہے کہ میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں کھانا تو نہیں کھانا آپ نے؟ کپڑوں کی ضرورت تو نہیں ہے آپ کو؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ نے اسے کھانا بھی کھلایا، کپڑے بھی دیے، اور جاتے ہوئے میرے آقا کا کلمہ پڑھ کے دل سے بغض نکال کر سرکار کا امتی بن کے جا رہا ہے۔ یہ کردار ہے میرے امام حسن پاک کا۔ میں نے رات کو پڑھا کہ آپ کے پڑوس کے اندر ایک یہودی آپ کے پڑوس میں رہتا تھا، ان کا واش روم اس قسم کا تھا، یا تو کوئی ایسا معاملہ یا ارادہ تن کہ آپ کے گھر صحن کی طرف اس کی غلاظت آتی تھی، گندا پانی آتا تھا، گٹر کا پانی آتا تھا۔ ایک دن اس کی بیوی کو کوئی کام پڑ گیا، کوئی ضرورت پڑ گئی، تو وہ آپ کے گھر مبارک کے اندر آئی۔ جب آئی تو اس کی نگاہ اسی واش روم کی طرف، اپنے واش روم کی طرف، کہ ہمارے واش روم کا پائپ یا جو سوراخ یا جو کچھ بھی جس کے ذریعے سے غلاظت گندگی ادھر آ رہی ہے، اس نے دیکھا، دیکھ کے حیران ہوئی، شرمندہ ہوئی، نواسہ رسول سے کہنے لگی حضور ہمیں تو پتہ ہی نہیں، آپ نے ہمیں اطلاع ہی نہیں دی۔ فرمایا پڑوسیوں کے بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں، میں نے اسی لیے تمہیں نہیں کہا کہ چلو میرے پڑوسی ہیں۔ اتنی بات جب اس عورت یہودن نے سنی، گھر سے اپنے خامد یہودی کو لے کر آئی کہ آ کر دیکھ نواسہ رسول کا اخلاق کیسا ہے، ان کی زبان کے اندر مٹھاس کتنی ہے، ان کا کردار کتنا اعلیٰ ہے کہ ہماری گندگی کا ان کے گھر میں صحن میں ڈھیر لگا ہوا ہے۔ انہوں نے ایک دن بھی ہمیں آواز دے کر نہیں کہا۔ ان کا نانا بھی سچا ہے، ان کا دین بھی سچا ہے، وہ بھی سچے ہیں، کیوں نہ ان کے نبی کا کلمہ پڑھ لے جا کر۔ حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ عنہ، آپ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے گئے، انہوں دا ایک یار سی، بڑا امیر ترین شخص، بڑا ہی امیر ترین شخص، مگر بے اولاد تھا، بے اولاد تھا، اولاد کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کیا، اے نواسہ رسول تشریف لائے ہیں، انہاں کو کوئی وظیفہ پوچھ لائے، کوئی دعا کرا لائے، اور یہ نیکاں کو وڈیاں کو اعلیٰ شان والیاں کو دعا کرانا کوئی اج نواں کام نہیں۔ میں نے آگے بیان کیا نا کہ وہ میاں بیوی سرکار کی بارگاہ میں آئے، یہ صحابہ کا بھی طریقہ۔ آپ کی بارگاہ میں کہنے لگا حضور میں بڑا امیر آدمی ہوں، مگر ایک چیز جو مجھے
وہ تڑپاتی رہتی ہے کہ دولت بڑی ہے مگر کوئی کھانے والا نہیں، میرے پاس اولاد نہیں، نہ بیٹی ہے نہ بیٹا ہے۔ آپ نے فرمایا کثرت سے استغفار کیا کر، کثرت دے نال اللہ کو معافی منگیا کر۔ آج ہمارے بھی حالات ہیں نا، اسی کہنا کوئی بابا نمبر والا نہ پوے، کوئی نمبر لگ جائے، مگر نہیں۔ امام حسن پاک ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ اس کے ذریعے سے بتلا گئے، کہا کثرت سے استغفار کر، اللہ سے معافی مانگ، استغفار کیا کر۔ میں اتھے تک پڑھیا، یہ قرآن مجید کی تفسیر کنز الایمان، ترجمۃ القرآن، اس کی تفسیر خزائن العرفان میرے ہاتھ وچ موجود، اس دے اندر لکھیا ہوا 12ویں سپارے دے اندر امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا اس شخص نو جڑا لا ولد سی، بے اولاد سی، فرمایا جا کے کثرت نال استغفار کریا کر، استغفار کریا کر۔ انہیں استغفار شروع کر دیتی، اللہ کو معافی منگنی شروع کر دیتی۔ آج دا دور نہیں، ایک پاسے تسبیح، ایک پاسے سود دے معاملات، ایک پاسے دو نمبری نہیں۔ یا اللہ مجھے معاف کر دے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ پھر کئی سالاں تو بعد ملیا تو کہنے لگا حضور آپ دی مہربانی، اللہ نے کرم کر دیتا ہے، ایک پتر نہیں، دو پتر نہیں، رب نے مینوں 10 پتر عطا کیتے ہیں۔ ذرا بلند آواز نال سبحان اللہ کہو۔ میری سرکار نے فرمایا جو میرے حسن سے محبت کرے گا یا اللہ تو اس سے محبت کر۔ فرمایا لوگوں یہ بھی جنتی۔ اب میں نے آپ کو کئی دفعہ محرم کے اندر آگے پیچھے بھی یہ خطبہ سنایا سرکار کا، سرکار نے پھر سارے رشتے گنوائے، فرمایا لوگوں یہ بھی جنتی، ان کے بابا، ان کی ماما، ان کی نانی، ان کا نانا، ان کا چچا، ان کے ماموں، ان کی خالائیں، ان کی پھپھی، سب جنتی، جو ان سے پیار کرے گا وہ بھی جنتی۔ تو جنہ دی وجہ تو اسی جنت میں جانا، انہاں دا نا، انہاں دی عظمت شان آوے تے سینہ ٹھنڈا ہونا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ میں ویسے کدی نہیں تو انہوں کیا کہ اچھی آنکھو سبحان اللہ، واہ واہ کہو نہیں، مگر سبحان اللہ کا مطلب اللہ پاک ہے، جس رب نے ان اپنے پیاروں کو عزت عطا فرمائی ہے۔ تو جب ہم بار بار سبحان اللہ کہیں گے تو میرے رب کے خزانوں میں کمی نہیں۔ وہ ہو سکتا ہے وہ کہہ دے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں تو پاک ہی ہوں، مگر میں اپنے پیاروں کے ذکر سے کے صدقے سے ان کو بھی پاک کر دیتا ہوں۔ اچھا پھر جس وقت اس کو اللہ نے 10 بیٹے عطا کیے نا، اس نے پھر دوبارہ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی تو آپ نے کہا یار یہ انہوں نے وظیفہ کہاں سے آپ کو بتلایا، کوئی اس کی دلیل بھی پوچھ لینی تھی۔ یہ اصل میرے جیسے گونگے کو منبر پر آپ جیسے پیارے لوگوں کو وضاحت کرنے کے لیے جو ہے یہ انہوں نے کہا کہ آپ نے ان سے پوچھ لینا تھا۔ انہوں نے کہا حضور تہاڈا جانا کچھ نہیں، ساڈا کم بن جانا ہے، تے تسی اس وظیفہ کثرت دے نال استغفار کرنے کا یہ آپ نے دلیل کہاں سے، یہ آپ نے کہاں سے؟ فرمایا تم نے قرآن مجید نہیں پڑھا، تم نے سورہ ہود نہیں پڑھی، تم نے قوم ہود علیہ السلام کا ذکر نہیں پڑھا کہ جب انہوں نے نافرمانی حد سے زیادہ کی، رب نے ان کے اوپر پھر عذاب کا حد کا نازل کر دیا، ان کے جانور ختم ہو گئے، بیویاں ان کی بانجھ ہو گئی، فصلیں ختم ہو گئی۔ پھر وہ ہود علیہ السلام کے پاس آئے، اے اللہ کے نبی کچھ کریں، ہم معافی مانگتے ہیں۔ رب نے قرآن مجید کے اندر آیت نازل کر دی، وَيُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ۔ اے میری قوم استغفار کرو، ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ، معافی مانگو، پھر کیا ہوگا؟ آسمان سے موسلادھار بارش ہوگی، اور پھر کیا ہوگا؟ وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اور تہاڈی ہمت سوچ تہاڈی طاقت تو رب تانوں ود طاقت عطا فرمائے گا۔
وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، ود تو ود طاقت عطا فرمائے گا۔ امام حسن پاک نے فرمایا تسی قرآن نہیں پڑھے؟ قرآن کے اندر میرے رب نے یہ نہیں بتلایا؟ آج بھی ہمیں ضرورت ہے استغفار کرنے کی، اللہ سے معافی مانگنے کی۔ جو بھی کسی کا معاملہ ہے یہ امام حسن پاک کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے، آپ کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے۔ آج تو ہم بڑے دور جا چکے ہیں۔ میرے امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نوجوان کو کہکا مارتے ہوئے ہنستے ہوئے دیکھا۔ آپ نے فرمایا بھائی کیوں اتنا ہنس رہے ہو؟ کس وجہ سے اتنا ہنس رہے ہو؟ کیا ہوا تمہیں؟ کیا تم نے موت کا ذائقہ چکھ لیا ہے؟ کیا تم نے اپنا جنت کے اندر ٹھکانہ دیکھ لیا تو اتنا ہنس رہا ہے؟ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا؟ تھوڑا ہنسا کرو، زیادہ رویا کرو۔ اور خود حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں نے آپ کو پہلے بھی بتلایا ہے، آپ نے خود بھی پڑھا ہوگا، آپ نے کئی دفعہ بڑے حسین اندازوں سے سنا بھی ہوا ہوگا کہ آپ جب وضو فرماتے تھے آپ کی حالت بدل جاتی تھی، جسم پر کپ کپی طاری ہو جاتی تھی، آپ کسی کو پہچانتے نہیں تھے۔ کسی نے سوال کیا حضور آپ وضو کر رہے ہوتے آپ کا جسم کانپ رہا ہوتا ہے، لرزہ طاری ہوتا ہے، یہ کیا وجہ؟ حالانکہ سردار اہل جنت ہیں، میرے آقا کے پیارے نواسے ہیں، اتنا اونچا مقام، مگر وضو کرتے ہیں جسم کانپ رہا ہے، لرزہ طاری ہے، آنکھوں میں آنسو ہیں۔ سوال کرنے والے نے کہا حضور اے نواسہ رسول یہ آپ کی حالت کیا ہوتی ہے؟ آپ فرماتے ہیں تمہیں پتہ نہیں وضو کرنے کے بعد کس کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے؟ اسی تسی تے روزانہ کئی دفعہ ساری زندگی وچ بھی کدی پتہ نہیں سوچا ہے کہ نہیں بھی کس کی بارگاہ میں ہم کھڑا ہونے لگے ہیں۔ امام حسن پاک نے فرمایا تمہیں پتہ نہیں اب وضو کرنے کے بعد تم نے کس کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے؟ نماز پڑھتے ہیں آپ کی حالت غیر ہوتی ہے۔ ایک رات حضرت خواجہ حسن بصری امام حضرت مولا مرتضیٰ کے خلیفہ، ڈائریکٹ خلیفہ حضرت امام حسن بصری، حضرت امام حسن بصری، آپ فرماتے ہیں میں نے کیا دیکھا، بیت اللہ شریف ہے، سردیوں کی رات ہے، کوئی شخص بیت اللہ شریف اللہ کے گھر کے غلاف کو پکڑ کے روئے جا رہا ہے، یا اللہ اتنے پانی کے قطرے نہیں ہوں گے جتنے میرے گناہ ہیں، اتنے ریت کے ذرے نہیں ہوں گے جتنے میرے گناہ ہیں، اتنے درختوں کے پتے نہیں ہوں گے جتنے میرے گناہ ہیں۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں لوگوں کا طواف رک گیا، لوگوں کی چیخیں نکل گئیں، اپنا آپ بھول گئے کہ یہ کون شخص ہے جو اتنی آہوزاری کر رہا ہے، اتنی عاجزی کر رہا ہے۔ سردیوں کی رات ہے، چہرہ کمبل کے اندر چھپایا ہوا ہے اور بیت اللہ شریف کا غلاف پکڑا ہوا ہے، مولا میرے حال پر کرم فرما دے۔ کہتے ہیں تہجد کا ٹائم جب غلاف کعبہ کو چھوڑ کر جدا ہو کر پیچھے جانے لگے، میں بھی پیچھے ہو گیا۔ اے ساری رات آہوزاری کرنے والے، ذرا اپنا تعارف تو کرا، اپنا چہرہ تو دکھا، تو ہے کون؟ تیری وجہ سے لوگوں کو اپنے ذکر اذکار، اپنی دعائیں بھول گئیں، اپنا آپ بھول گیا۔
तू है कौन, अपना बतलाता तो जा। आपने अपने चेहरे से कपड़ा हटाया, कहा लोग मुझे हसने मुजतबा कहते हैं। अम्मा आमिना मस्जिद में आने वालों, मेरे और आपके तो पल्ले ही कुछ नहीं है। हम हर चीज में मिलावट कर रहे हैं, हम रिश्तेदारों के साथ भी 2 नंबरी कर रहे हैं, हम अपनी औलाद को तरबियत भी उनकी सही और उनको दीनी तालीम के लिए भी मुंह मोड़ चुके हैं। कौन सा ऐसा हमारे अंदर जो है गुनाह नहीं पाया जाता। इधर देखे इमाम हसन मुजतबा, जिनके जो है अमल पर रकूओं पर रकू भी नाज करते हैं, जिनकी पेशानी पर सजदे नाज करते हैं, नवासाए रसूल है, जिन्हें मेरे नबी पाक कहें लोगों ये मेरा बेटा सरदार है, लोगों ये मेरा बेटा हसन और हुसैन जन्नती नौजवानों का सरदार है। मगर कहते हैं सारी रात जो अल्लाह की बारगाह में रोता रहा है हसन बसरी, मुझे दुनिया हसन कहते हैं। कभी हम भी ऐसे रोए हैं, कभी हमने भी अपने रब को मनाया है इस तरीके से। 25 हज इमाम हसन मुजतबा ने किए, मगर सारे हज पैदल किए, पाँव में जूती भी नहीं पहनी। इमाम हसन मुजतबा सरकार ने पाँव में जूती भी नहीं पहनी। कई दफा गुलाम खादम काफले वाले हुजूर सवारियां मौजूद हैं, फरमाते हैं मुझे अपने रब की बारगाह में सवार होते हुए जाते हुए शर्म आती है, सवार होकर जाते हुए शर्म आती है। वो इमाम हसन मुजतबा सरकार, आपकी शहादत सिर्री शहादत है, छुपी हुई शहादत है। इमाम हुसैन पाक की शहादत जहरी शहादत है कि लोगों को पता है कि इमाम हुसैन पाक को किसने किस तरीके से तीर मारा, किसने आपके सीने पर गर्दन पर खंजर चलाया। मगर इमाम हसन पाक की शहादत सिर्री शहादत है। इमाम हसन पाक को 7 दफा जहर दिया गया, कभी शहद के अंदर मिलाकर हीरे का जो है जहर दिया जाता है, कभी खजूर के अंदर मिलाकर जहर दिया जाता है। मेरा इमाम हर चीज को बर्दाश्त करते हैं। आपने ख्वाब देखा, सुबह आपने सुनाया मेरे माथे पर जो है कुल हुवल्लाहु अहद लिखा हुआ है, तो जो न जानने वाले वो खुश हुए। मगर सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपने फरमाया नवासाए रसूल, ये जो आपने ख्वाब देखा है आप तो खुद इसकी ताबीर नहीं बयान कर रहे, मगर इजाज़त हो तो मैं अर्ज़ करूं। फरमाया मैं जिसको छुपा रहा था, चलो ठीक है। कहा ये लगता है कि आप चंद दिन दुनिया में मेहमान हैं, आप अनकरीब अल्लाह की बारगाह में जाने वाले हैं। इस ख्वाब के चंद दिन बाद नवासाए रसूल इमाम हसन मुजतबा को बड़ा अजीब किस्म का जहर दिया गया। आपके जिस्म के टुकड़े होकर जिगर कट कट के आ रहा है बाहर, खून के लोथड़े जिस्म कट कट के आ रहा है। अब यहाँ थोड़ा सा नाजुक मामला है, तवज्जो करेंगे तो आपका ईमान भी बच जाएगा। बड़े फितने खड़े हो गए हैं। आपके पास आपके भाई नवासाए रसूल इमाम हुसैन पाक आते हैं। आप फरमाते हैं भाईजान मुझे बड़ा सख्त किस्म का जहर दिया गया है, अब लगता है कि मैं दुनिया में ज्यादा देर नहीं रहूंगा। आपके भाई ने पूछा इमाम हुसैन पाक ने कि भाईजान बतलाएं आपको जहर किसने दिया। फरमाया अगर मैं बतला देता हूं तो आप क्या करेंगे, बदला लेंगे। ये हर किताब के अंदर सीरत की, इमाम हसन पाक की सीरत की हर किताब के अंदर मौजूद है। आपने फरमाया भाई हुसैन आप बदला लेंगे। कहा हाँ बदला। फरमाया फिर आप
जानते हैं ना कि सबसे ज्यादा बदला लेने वाला अल्लाह है। मेरा बदला मेरा अल्लाह लेगा। अब इमाम हसन पाक अपने सगे भाई हुसैन पाक को नहीं बतला रहे। अब ये कोई कहे कि उनकी बीवी ने उनको जहर दिया है। आज के दौर के अंदर अगर कोई कहे कि फलाने दी बीवी फलाने नाल मिली हुई सी, वो ते अपने खामद नाल मुखलिस ही नहीं, तो क्या उस खामद का किरदार आला रहेगा? और सीरत के अंदर आता है कि ये मुख्तलिफ रिवायात हैं कि 100 निकाह किए थे इमाम हसन पाक ने। एक दिन मौला मुर्तजा मिंबर पर आया, लोगों तुम्हें पता है मेरा बेटा तलाक दे देता है, तो तुम क्यों अपनी बेटियां देते? लोग इकट्ठे होकर आ गए। कहा है मौला मुर्तजा, आपका तो बेटा है, आपको तो पता है कि वो दुनियावी लज्जत के लिए निकाह करते ही नहीं, और हमारी बेटियां जो उनसे निकाह करती हैं वो दुनियावी लज्जत के लिए नहीं, वो तो अपना रिश्ता निस्बत रसूल की वजह से कायम करने के लिए, मजबूत करने के लिए इमाम हसन पाक से निकाह करती हैं, ताकि कयामत के दिन हमारी बख्शिश का रास्ता खुल जाए। और इमाम हसन मुज्तबा ने जिससे निकाह किया, फिर तलाक दी, उस औरत ने किसी दूसरे से निकाह नहीं किया, फिर किसी मर्द से उस औरत ने। अगर कोई कहे इमाम हसन पाक की बीवी ने आपको जहर दिया, तो ये इमाम हसन पाक के किरदार पर कोई उंगली बदबख्त उठा रहा है। ये ज़हन में रखिएगा। इमाम हसन पाक ने फरमाया, जिस पर मुझे गुमान है मेरा अल्लाह उससे खुद बदला लेगा। जब अपने सके भाई वीर हुसैन पाक को इमाम हसन पाक नहीं बतला रहे, तो बाकी किसी की तो हैसियत ही कोई नहीं है कि फलाने ने जी फलाने दे कहन दे उत्ते जहर दिता, फलाने ये किया, फलाने वो किया। मेरे इमाम हसन पाक ने जामे शहादत नोश किया। आपने वसीयत की कि अम्मा आयशा पाक से पूछ लेना, अगर मुझे नाना पाक के कदमों के अंदर कब्र नसीब हो जाए, दफन होना नसीब हो जाए, तो मेरे लिए सादत, अगर न इजाजत मिले तो फिर जन्नतुल बकी के अंदर मेरी दादी फातिमा बिनते असद के कदमों के अंदर, मेरी अम्मा ज़हरा पाक के कदमों के अंदर मुझे दफना देना। फिर वक़्त का जो हाकिम था, जो मरवान था, उसने कहा ये कभी नहीं हो सकता कि हमारे होते हुए इमाम हसन पाक को जो है नबी पाक की कुरब के अंदर आपकी मज़ार के करीब आपको दफन किया जाए, अंदर दफन किया जाए, ये कभी नहीं हो सकता। इमाम हसन पाक रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहले खुद फरमा दिया था कि अगर वहां ना मिले, आयशा पाक ने इजाजत दे दी। और फिर इसी तरीके से हजरत इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह अन्हु को जन्नतुल बकी के अंदर आपको दफनाया गया। आपने खुद बतलाया, और आपकी शहादत सिर्री शहादत है। और हजरत इमाम हसन मुज्तबा रज़ी अल्लाह अन्हु का मकाम तो बड़ा ऊंचा मकाम। आपकी पड़पोती के शागिर्द हैं हजरत इमाम शाफी। इमाम शाफी को जब भी हदीस का कोई मसला बनता तो आप जो है हजरत नफीसा इमाम हसन पाक की नवासी के पास आते, और जब बीमार होते तो तब भी आपसे दुआ करवाते। एक वक्त आया आप बीमार हुए तो आपकी बारगाह में अपने शागिर्द को इमाम शाफी ने भेजा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि जाके हजरत नफीसा से इमाम हसन पाक की पड़पोती से मेरे लिए दुआ करवाएं। आपने फरमाया आज दुआ नहीं होगी, अब इमाम शाफी को रब की ज़ियारत नसीब होगी। फिर वक्त आया, इमाम शाफी समझ गए कि अब मेरा आखिरी वक्त आ गया, विसाल हो गया, फौत हो गए। जनाजा तैयार हुआ, कहा आपकी पड़पोती के कुरब के अंदर मेरा जनाजा पढ़ा जाए। आप अपने घर के अंदर थे, बाहर गली के अंदर, बाहर सेम के अंदर आप इमाम शाफी का जनाजा पढ़ा गया।
جب آپ کا جنازہ ہوا کئیوں نے نیکوں نے آواز سنی، او امام شافعی کا جنازہ پڑھنے والوں اللہ نے تمہیں بخش دیا ہے، آواز آئی جنازہ پڑھنے کی وجہ سے تمہیں بخش دیا ہے۔ امام شافعی کو حسن مجتبیٰ کی پڑپوتی کی وجہ سے بخش دیا گیا ہے، جس کی نسل کی اندر میرے رب نے اتنی برکتیں رکھی ہیں۔ امام حسن پاک کے اندر کتنی برکت